खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं काजी मुहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। स्कूली तलबा की हमारे तरक्की की गर्ज से शुरू की गई स्कीम के तहत स्पोर्ट्स किट खरीदी स्कैंडल आया मंजर आम पर। डिप्टी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स की जानिब से तहकीकात जारी। आगे देखिए होता है क्या। कोरोना की रोकथाम के पेश नजर स्कूल्स बंद होने से तलबा का हुआ बड़ा तालीमी नुकसान। दानिशवरान कौम तशवीश में मुब्तला। नुकसान की भरपाई के लिए असातिज़ा को दी जा रही है तरबियत। जमात इस्लामी हिंद की जानिब से वर्कशॉप मुनक़िद। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास पहले ही से 5000 वाटर मीटर हैं मौजूद, फिर भी स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट से नए मीटर्स खरीदने की है तैयारी। मुताल्लिक़ अफसरान की कारकर्दगी पर लगा सवालिया निशान। और मरियम मिर्जा महल्ला लाइब्रेरी तहरीक का 1 साल हुआ मुकम्मल। शहर की 62 शख्सियात ने मनाई सालगिरह। लाइब्रेरी की किताबों का पाबंदी के साथ मुताले करने वाली तालिबात का किया गया इस्तकबाल। खबरें तफसील से। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर का एक और स्कैंडल मंजर आम पर आया है, जिसकी इंक्वायरी जारी है। अब देखना यह है कि इस मामले में क्या रिपोर्ट दी जाती है और क्या एक्शन लिया जाता है। जिम के लिए एक्सरसाइज इक्विपमेंट्स की खरीदी में धांधलियों के बाद डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर का एक और स्पोर्ट्स स्कैंडल मंजर आम पर आया है। इत्तला के मुताबिक जिला स्पोर्ट्स ऑफिसर कविता नावंदे की कारकर्दगी की तहकीकात आला सतह पर जारी है। स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा की हमगीर तरक्की हो सके, इस गर्ज से देही व शहरी स्कूलों को डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस की मारिफत मुख्तलिफ खेलों के स्पोर्ट्स किट्स फराहम करने के लिए हुकूमत ने करोड़ों रुपयों का फ़ंड मुतल्लिक़ा महकमे को फराहम किया, जिसके बाद मुतल्लिक़ा ऑफिसर ने सभी स्कूलों से स्पोर्ट्स किट के लिए तजावीज़ मंगवाई और जब म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और दीगर स्कूल्स के ज़िम्मेदारान ने उन्हें तजावीज़ भिजवाई तो स्कूल्स के ज़िम्मेदारान की जानिब से भिजवाई गई तजावीज़ में टेम्परिंग करते हुए अपनी मर्ज़ी से स्पोर्ट्स किट को उनमें शामिल किया गया और तजावीज़ मंजूर करवा ली। और टेंडर प्रोसेस मुकम्मल करने के बाद नागपुर की किसी उज्ज्वला स्पोर्ट्स कंपनी का टेंडर मंजूर कर लिया गया। रूरल स्कूलों को तो स्पोर्ट्स किट्स मुहैया किए गए, मगर म्यूनसिपल स्कूलों को अब तक किसी किस्म का कोई किट नहीं दिया गया। आज डिप्टी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स सुहास पाटिल और डिप्टी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स पूना उर्मिला मुराड़े ने इस मामले की जांच की। उन्होंने म्यूनसिपल स्कूलों के ज़िम्मेदारान की जानिब से भिजवाई गई असल तजावीज़ और DSO की जानिब से मंजूरा तजावीज़ का मुआयना किया तो इसमें काफ़ी फ़र्क पाए जाने की इत्तला है। इंक्वायरी ऑफिसर उर्मिला मुराड़े और सुहास पाटिल के मुताबिक वो अपनी रिपोर्ट आला अफसरान को जल्द ही सौंप देंगे। ज़राए का कहना है कि DSO ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के ऐसे स्कूल्स जिनका वजूद ही नहीं है, उन स्कूलों के लिए 25 लाख रुपयों का सामान स्कूलों को भिजवाए जाने से मुताल्लिक़ रिकॉर्ड भी तैयार कर रखे हैं। अब इस मामले में मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया क्या कार्रवाई करता है, इस जानिब सबकी तवज्जो मरकूज़ है। कोरोना वायरस की रोकथाम के पेश नज़र गुज़िश्ता 1.5 साल से तालीमी इदारे बंद थे, जिसके सबब तलबा का बड़े पैमाने पर तालीमी नुकसान हुआ है। उन्हें बग़ैर इम्तहानात लिए ही अगली जमातों में तरक्की दे दी गई है। लिहाजा इस नुकसान को किस तरह से कम किया जा सकता है और उसकी भरपाई किस तरह से की जा सकती है, इस ज़िमन में असातिज़ा की तरबियत के लिए एक वर्कशॉप जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद वस्त की जानिब से रखा गया। वाज़ेह है कि कोरोना वबा के सबब गुज़िश्ता 2 साल से पूरी दुनिया खौफ व दहशत के साए में ज़िंदगी गुजार रही है। इस वबा की रोकथाम के पेश नज़र नाफिज लॉकडाउन ने न सिर्फ करोड़ों अफराद को बेरोज़गार कर दिया, बल्कि इस वबा के सबब 2 जनरेशन का बड़े पैमाने पर तालीमी नुकसान भी हुआ है। माहिरीन के मुताबिक ये नुकसान सिर्फ 2 जनरेशन का नुकसान नहीं है, बल्कि पूरी कौम व मिल्लत का नुकसान है, जिसने मिल्लत का दर्द रखने वाले शहरियान को झिझोड़ कर रख दिया है। और वो लोग इस नुकसान की तलाफ़ी के लिए कोशां हैं, जिसकी एक कड़ी के बतौर आज जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद की जानिब से असातिज़ा की रहनुमाई के लिए एक वर्कशॉप रखा गया। जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद वस्त के सदर डॉक्टर शादाब मूसा की सदारत में
اور آرگنائزنگ کمیٹی کے رہنمائی میں ماہرین تعلیم سرتاج شاکر، الیاس احمد، جمیل خان، مجاہد حکیم اور اقبال احمد خان کی رہنمائی میں شیخ جمیل احمد، نثار احمد دیشمکھ اور سید ارشاد نے اساتذہ کی رہنمائی کی اور انہیں بتایا کہ کس طرح سے طلباء پر بوجھ ڈالے بغیر انہیں سابقہ جماعتوں کے نصاب کی تعلیم اگلی جماعت کے نصاب کے ساتھ متوازی دی جا سکے گی اور گزشتہ 2 سالوں سے ہوئے نقصان کی تلافی کی جا سکتی ہے۔ اس پروگرام کے کنوینر صلاح الدین صدیقی تھے۔ اہم بات تو یہ ہے کہ ملت و قوم کا درد رکھنے والی شخصیات تو ان حالات سے پریشان دکھائی دینے لگی ہیں، مگر وہ لوگ جنہیں قوم کا معمار کہا جاتا ہے ان میں سے بیشتر افراد اب بھی سنجیدہ ہونے تیار نہیں ہیں، لہٰذا اس جانب سبھی کو مل کر جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے۔ پیرلل پائپ لائن پروجیکٹ کے تحت خریدے گئے 5000 سے زائد واٹر میٹر میونسپل انتظامیہ کے پاس اسٹاک میں موجود ہیں۔ اس کے باوجود متعلقہ انتظامیہ نئے واٹر میٹر خریدنے کی تیاری میں ہیں۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اورنگ آباد شہر میں غیر قانونی نل کنیکشن کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہے، جن میں کمرشل نل کنیکشن کی تعداد بہت زیادہ ہے، مگر ان سے کمرشل ریٹ سے پانی پٹی وصول نہیں ہوتی، جس کے سبب اے ایم سی انتظامیہ کا بڑے پیمانے پر مالی نقصان ہو رہا ہے۔ اس لیے اے ایم سی انتظامیہ نے سب سے پہلے کمرشل نل کنیکشن رکھنے والوں کو واٹر میٹر دینے کا فیصلہ کیا تھا اور میونسپل کارپوریشن کے سبھی 9 زون آفس کی حدود میں موجود 5000 کمرشل پراپرٹیز میں یہ واٹر میٹر نصب کرنے کی غرض سے واٹر یوٹیلیٹی کمپنی نے 5000 واٹر میٹر خریدے بھی تھے۔ ایس پی ایم ایل کمپنی کے ساتھ کیا گیا معاہدہ رد ہو جانے کے بعد میونسپل انتظامیہ نے کمپنی کا سارا سامان رکھ لیا تھا، جس میں یہ واٹر میٹر بھی شامل ہیں۔ متعلقہ کمپنی نے اس ضمن میں میونسپل کارپوریشن کو این او سی بھی دے رکھی ہے، جس کے مطابق میونسپل انتظامیہ یہ میٹر استعمال کرنے کا مجاز ہے۔ اس کے باوجود میونسپل افسران اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت نئے واٹر میٹر خریدنے کے فراق میں ہیں، جس کے لیے تیاریاں بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب میونسپل کارپوریشن کے پاس پہلے ہی سے 5000 واٹر میٹر موجود ہیں تو پھر نئے واٹر میٹر کیوں خریدے جا رہے ہیں؟ اگر ان واٹر میٹرز کو استعمال کیا جائے تو اے ایم سی انتظامیہ کے 2 کروڑ روپیوں کی بچت ہو سکتی ہے۔ مریم مرزا محلہ لائبریری تحریک کا 1 سال مکمل ہو چکا ہے، لہذا مہم کا پہلا یوم تاسیس آج منایا گیا۔ اس ضمن میں ایک پروگرام باجی پورہ علاقے میں رکھا گیا۔ بی سی یو ڈی کے موظف ڈائریکٹر ڈاکٹر اے جی خان کی صدارت میں منعقدہ اس تقریب میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر آف لائبریریز سنیل حسین، معروف فکشن نگار نور الحسنین، پروفیسر عبدالقادر، ڈاکٹر ایس وی رضوی، غلام رحمانی، سہیل قادری، شیخ محمد ایوب، ضیاء احمد خان، اختر خان، سالک حسن خان، اسلم شریف مہمانان خصوصی کی حیثیت سے مدعو تھے۔ واضح رہے کہ 7ویں جماعت کی طالبہ مرزا مریم جمیلہ بنت مرزا عبدالقیوم ندوی نے سال گزشتہ 18 جنوری کو اپنی نجی 300 کتابوں سے اپنی ہمسایہ سہیلیوں کے لیے اپنے ہی مکان میں ایک لائبریری قائم کی تھی، جسے بھارت رتن ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام کا نام سے منسوب کیا گیا۔ اس کے بعد مریم مرزا سے ترغیب پا کر شہر کے دیگر علاقوں میں بھی بچوں نے اپنے سرپرستوں سے لائبریریز شروع کروانے کی ضد کی اور مریم مرزا کا یہ قدم ایک تحریک اور مشن بن گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سال بھر میں شہر کے مختلف علاقوں میں 24 لائبریریاں قائم ہو گئیں، جن سے محلے کے طلباء اور گھریلو خواتین بھی استفادہ کرنے لگی ہیں۔ اس طرح سے طلباء میں کتب بینی کا ذوق پروان چڑھنے لگا، جو ایک کارنامہ ہے۔ مریم مرزا محلہ لائبریری تحریک کا 1 سال مکمل ہو جانے پر آج اس مہم کا یوم تاسیس منایا گیا، جہاں مہمانوں کے ہاتھوں طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ طلباء و طالبات نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے بتلایا کہ اس تحریک کے سبب نہ صرف ان میں کتب بینی کا ذوق پیدا ہوا ہے، بلکہ ان کتابوں نے ان کی آنکھیں کھول دی ہیں، دل منور کر دیے اور ان میں کچھ کرنے کا جذبہ پروان چڑھنے لگا ہے۔ کئی طالبات نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ بھی کچھ کتابیں تحریر کرنا چاہتی ہیں، جبکہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر آف لائبریریز سنیل حسین نے کہا کہ یوں تو حکومت و انتظامیہ لائبریریز پر ہر سال کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہیں، مگر پڑھنے والوں کی تعداد میں اضافہ کرنے سے وہ قاصر ہے۔ لیکن مریم مرزا محلہ لائبریریز مشن نے نئے پڑھنے والے پیدا کیے ہیں، جو ایک قابل تعریف کارنامہ ہے۔ انہوں نے لائبریریز کی اہمیت پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے بتلایا کہ طلباء اس فیلڈ میں اپنا کیریئر بنا سکتے ہیں۔ اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں
لائبریرین کو بڑی بڑی تنخواہیں دی جاتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسابقتی امتحانات کی تیاریوں کے لیے حکومت کی جانب سے مختلف اسکیمات چلائی جاتی ہیں اور خواہشمند طلباء کے لیے کتابیں بھی فراہم کروائی جاتی ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ان کے پاس جنرل نالج کی کتابوں کا جو ذخیرہ موجود ہے وہ اس مشن کے لیے ڈونیٹ کریں گے۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں مرزا طالب بیگ، محمد طیب ظفر، مرزا ابو الحسن علی، عثمان شاہ، مولانا محمد صادق ندوی، ڈاکٹر شرف الدین نظامی، خان جمیل احمد خان اور معلمہ ڈاکٹر نسرین قادری نے اہم رول ادا کیا۔ دیگر مہمانوں نے بھی اس مشن کی کھل کر تعریف کی، جبکہ ڈاکٹر اے جی خان نے کہا کہ لائبریری کے لیے کتابوں کا انتخاب بھی بہت اہم ہوتا ہے۔ اگر غلطی سے کوئی غلط کتاب لائبریری میں شامل ہو جائے تو اس سے نقصانات بھی ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ ان لائبریریز میں اردو کے علاوہ دیگر مضامین اور جنرل نالج کی کتابیں بھی رکھی جائیں۔ مریم جو ہے وہ مولانا مولانا قیوم صاحب کی بیٹی ہے۔ اس نے اپنے پاس جو کتابیں تھیں 300 وہ ڈونیٹ کری، اور اس کی ایک شرط تھی کہ اس نے اپنے والد کو موٹیویٹ کری کہ وہ لائبریری سٹارٹ کرے۔ تو یہ پہلی محلہ لائبریری ہے یہاں پر جو آج کھڑے ہیں، 1 سال ہو چکا ہے، تو میں انہیں مبارکبادی دیتا ہوں کہ بہت اچھا کام کرے۔ اور محلہ لائبریری کا جو کنسپٹ ہے کہ ہر محلے میں ایک لائبریری قائم ہو جائے تاکہ لوگوں کو باہر آنے کی یا دور جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ اپنے محلے میں بہت سے لوگ تو ٹریول نہیں کر سکتے، تو اپنے محلے میں وہ لائبریری اگر قائم ہو جاتی ہے تو وہاں پر وہ لوگ کتابیں لے کے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور پڑھنے سے جو ہے علم بڑھتا ہے، علم بڑھنے سے آپ کو ویکیبلری بھی بڑھ جاتی ہے۔ اور جو بہت سے لوگ کو بہت سی لینگویجز نہیں آتی تھی، لیکن وہ کیا کرتے تھے کہ ایک ایک کتاب لینا اور پڑھنے سے آپ کو ورڈز کی بھی معلومات ہو جاتی ہے، اور آپ ایک علم ایک نالج ایکوائر کرتے ہیں، اور نالج ایکوائر کرنے کے بعد میں آپ اس کو اپنی زندگی میں کس طرح یوز کرتے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اورنگ آباد کے ریڈ اینڈ لیڈ فاؤنڈیشن جو مرزا سر چلاتے ہیں، ان کی جو بیٹی ہے مریم، انہوں نے ایک ایسا ہٹ کیا کہ مجھے لائبریری چاہیے، کتابیں چاہیے، اور وہ مجھے نہیں پڑھنا تو میرے ساتھ میرے جیسے عمر کے جو بچے ہیں ان کو بھی پڑھنا ہے۔ تو اس نے جو ان کے سامنے جو ڈیمانڈ رکھی، وہ پتا جی جو اس لائبریری کی اس کا مہتو جانتے ہیں، انہوں نے اس کا جو ہٹ ہے وہ پورا کیا۔ اور پچھلے سال لائبریری چالو ہوئی، وہ ایک تھی 8 جنوری کو، آج 8 جنوری کو وہ 24 لائبریری ہو گئی محلے میں، اور اس کا جو یوزر ہے وہ بچے جو ہے وہ 10,000 کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ تو ایک سماج شاستری کا کہنا تھا کہ اگر گلی گلی میں لائبریری ہوتی ہے، اس کا صحیح طریقے سے استعمال ہوتا ہے، بچے پڑھتے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، تو کسی بھی پولیس اسٹیشن کی کسی کو بھی ضرورت نہیں رہیں گے۔ ایسا آتم وشواس انہوں نے اس پڑھائی کی جو مشن ہے اس کے اوپر ویکت کیا ہے۔ تو مجھے پورا گرو محسوس ہوتا ہے کہ میرا ایسی التجا ہے، میری ایسی اچھا ہے کہ ہر گھر میں مریم جیسی بیٹی ہو، وہ اپنے پتا جی کو ڈیمانڈ کرے، مجھے اسمارٹ فون نہیں چاہیے، مجھے کچھ اچھے کتاب، مجھے اچھے کپڑے وغیرہ نہیں چاہیے، مجھے کتابیں چاہیے، اور میرے جیسے جو بچے ہیں وہ بھی اس پڑھ کے اپنا بھوشیہ سدھارے، بھارت کا بھوشیہ سدھارے۔ کیونکہ پڑھائی جو ہوتی ہے، مراٹھی میں کہتے ہیں کہ واچال تر واچال، تو اس حساب سے پڑھیے اور آگے بڑھیے۔ اس مشن میں یہ جو محلہ لائبریری کے کنسپٹ ہے بہت بڑھیا کنسپٹ ہے، سب لوگوں نے اس میں سہبھاگی ہونا چاہیے۔ اپنے جو بچے ہیں ان کو بھی اس میں ان کا سہبھاگ انہیں کرنا چاہیے۔ اور میں مریم کو شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ اس نے یہ لائبریری کھولی، اور جس طرح سے لاک ڈاؤن لگ گیا تھا، ہم تعلیم سے بالکل منہ موڑ چکے تھے، گمراہ ہو چکے تھے، انہوں نے ہمیں یہ تحریک چلائی اور ہمیں تعلیم کی طرف متوجہ کیا، اور ہم ان کے بڑے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ تعلیم دی، اور ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں نئے اسباق ملے، کچھ نتیجہ ملا، اور میں نے اس میں اکبر الہ آبادی کی پوری زندگی کی معلومات حاصل کری، اور اس میں ثغرہ مہدی نے لکھا ہے ان کے اکبر الہ آبادی کے بچپن سے لے کے ان کے انتقال کیے جانے تک ہم نے پوری زندگی معلومات حاصل کیے، اور ہم انشاءاللہ میرے دل میں یہ چاہت ہوتی ہے کہ میں بھی ایسے کچھ بنوں جس سے میں مستقبل میں ہماری پہچان ہوں۔ تو سب سے پہلے تو میں مریم کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے ہمارے لیے مرزا محلہ لائبریری قائم کی، اس کی وجہ سے ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے۔ ہم یہاں پر آتے ہیں اور کتابیں پڑھتے ہیں، اس سے ہمیں بہت سارے سبق بھی سیکھنے ملتے ہیں، اور ہمارے الفاظ میں بہت سارا ذخیرہ بھی ہوتا ہے۔
मरियम की सोच से आज हमारे औरंगाबाद में टोटल 24 लाइब्रेरी क़ायम हो चुकी है। इंशाल्लाह ऐसे ही इनकी लाइब्रेरी तरक्की करते रहे। म्यूनिसिपल हुदूद में कोरोना पॉजिटिविटी रेट 6% से पार हो चुका है, जिसके सबब हुकूमत व इंतज़ामिया तशवीश में मुब्तला है। नाजरीन, साल गुज़िश्ता की आखिरी तवारीख यानी 28 दिसंबर के बाद से शहर में कोरोना का जोर फिर से बढ़ने लगा है और इस मर्ज में मुब्तला शहरियान की तादाद में तेजी से इजाफा होने लगा है। जुमा के रोज शहरी हुदूद में 151 अफराद कोरोना से मुतासिर पाए गए हैं और पॉजिटिविटी रेट भी 6% से तजावुज कर गया है, जिसके सबब म्यूनिसिपल इंतजामिया के पैरों तले से जमीन खिसकने लगी है। रियासत में ओमाइक्रॉन से मुतासरा मरीजों की तादाद में तेजी से इजाफा होने लगा है। इसके साथ साथ कोरोना मुतासरीन की तादाद भी तेजी से बढ़ रही है। हमारे शहर में भी कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद बढ़ने लगी है, जिसके सबब मेल्ट्रॉन और दीगर खानगी दवाखानों में इलाज की गर्ज से आने वाले मरीजों का हुजूम बढ़ने लगा है। मंगल के दिन शहर में 87 अफराद की रिपोर्ट कोरोना के लिए पॉजिटिव आई थी। बुध के रोज़ मुतासरीन की तादाद 101, जुमेरात को 111 और जुमा को यौमिया मुतासरीन का हिंसा 150 के पार हो गया। 4 दिनों में मरीजों की तादाद 400 से ज़्यादा हो गई है, जिसके सबब पॉजिटिविटी रेट में भी तेज़ी से इजाफा हो रहा है, जो 6.2% तक पहुंच गया है। गुज़िश्ता रोज़ शहर में 151 शहरियान की रिपोर्ट कोरोना के लिए पॉजिटिव आई है। इनमें 18 तो 50 साल उम्र वाले 111 अफराद शामिल हैं, जबकि 50 साल से ज़ायद उम्र वाले 33 अफराद शामिल हैं। मुतासरीन में 91 मर्द और 60 ख़वातीन का शुमार है और अब तक 18 तो 50 साल उम्र वाले 319 शहरियान इस मर्ज में मुब्तला हो चुके हैं। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की तशख़ीस RT-PCR टेस्ट से मुमकिन नहीं है, लिहाजा जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए घाटी अस्पताल में इंतजामात किए जा रहे हैं। ये इत्तला मुतल्लिका इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। इस तरीक़े जांच की रिपोर्ट के बाद ही ओमाइक्रॉन के मरीजों का खुलासा हो पाता है। कोरोना के इस नए वेरिएंट के बाद दुनिया भर में माहिरीन की धड़कनें तेज हो गई हैं। हमारी रियासत में भी ओमाइक्रॉन के मुतासरीन पाए जाने की तस्दीक के बाद रियासत के माहिरीन तिब और शोबे सेहत की फिक्रमंदियों में इजाफा हो गया है। अज़ीं कबल कोरोना है या नहीं, इसकी तस्दीक RT-PCR जाँच के जरिए मुमकिन थी, लेकिन अब कोरोना का कौन सा वेरिएंट है, इस बात की तस्दीक के लिए पॉजिटिव पाए गए मरीजों की जीनोम सीक्वेंसिंग की जानी ज़रूरी है। इस तरह का इजहार माहिरीन तिब कर रहे हैं। इस सीक्वेंसिंग के बाद ही तरीक़े इलाज का तयन किया जाता है। इस नए तरीक़े जांच का जल्द ही शहर के घाटी अस्पताल में नज़्म किए जाने की तस्दीक भी इंतज़ामिया ने की है। खाम नदी के डेवलपमेंट के लिए बनाया गया 60 करोड़ रुपयों का DPR आइंदा पीर तक रियासती हुकूमत को भिजवा दिया जाएगा। ये इत्तला म्यूनिसिपल इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। वाज़ेह रहे कि खाम नदी की बाज़ाबातकारी और ब्यूटिफिकेशन का काम 50 हफ्ते कबल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, छावनी बोर्ड, स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, इकोसत्व और विराक इंजीनियरिंग व अवामी इश्तराक से शुरू किया गया था। आज MLC अंबादास दानवे यहाँ पहुँचे और नदी की काया पलट देख कर हैरान रह गए। उन्होंने म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे और दीगर सभी को मुबारकबाद पेश की और कहा कि इस काम के लिए मज़ीद फ़ंड फराहम करवाने के लिए हुकूमत से वो नुमाइंदगी करेंगे। उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को मशवरा दिया कि वो इस ज़िमन में तजवीज़ हुकूमत को रवाना करें, जिस पर म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने उन्हें बताया कि खाम नदी के डेवलपमेंट के लिए 60 करोड़ रुपयों का DPR तैयार किया गया है, जो आइंदा पीर तक हुकूमत को भिजवा दिया जाएगा। MLC अंबादास दानवे के हाथों यहाँ शजरकारी भी की गई। इस मौके पर म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे, छावनी बोर्ड के CEO विक्रांत मोरे, सिटी इंजीनियर सखाराम पांझड़े, घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ सौरभ जोशी, मैकेनिकल डिपार्टमेंट के DK पंडित, इकोसत्व की नताशा जरीन, स्मार्ट सिटी के आदित्य तिवारी, अर्पिता शरद, सीनियर सफाई इंस्पेक्टर असदुल्ला खान, विशाल खरात और दीगर मौजूद थे। कोरोना से मुताल्लिक़ अवाम में बेदारी पैदा करने की गर्ज से अजंता के स्कूली तलबा ने रोड शो किया और शहरियान को एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने का पैगाम दिया।
वाज़ेह रहे कि मौजूदा कोरोना के बढ़ते ज़ोर को देखते हुए एक बार फिर हुकूमत व इंतज़ामिया की जानिब से सख्त पाबंदियाँ आयद की जा रही हैं। इस मर्ज़ से बचाव का वाहिद तरीक़ा एहतियात है, लिहाजा शहरियान में बेदारी पैदा करने की गर्ज से अजंता पुलिस की जानिब से खुसूसी मुहिम चलाई गई, जिसके तहत एक प्रोग्राम यहाँ गांधी चौक में मुनक़िद किया गया, जहाँ साइनात उल्लास शेजुड़, वलीद समी चाउश, अब्दुल्ला मोहम्मद अल-कसीरी, अब्दुर्रहमान अब्दुल अज़ीज़ अल-कसीरी, बलराजपुरे और दीगर स्कूली तलबा ने रोड शो पेश किया और शहरियान को मास्क का इस्तेमाल करने, समाजी दूरी बनाए रखने और कोरोना से बचाव के टीके लगवाने का पैगाम दिया। इस तरह कोरोना के उन्वान पर तलबा के दरमियान ड्राइंग के मुकाबले भी रखे गए, जिसमें पहला इनाम साइनात उल्लास शेजुड़ ने हासिल किया, जिसका इस्तकबाल API अजीत विस्पुते के हाथों किया गया। इस मौके पर दुर्गाबाई पवार, डिप्टी इंस्पेक्टर राजू राठौड़, भागवत शेड़के, संजय ब्राह्मदे, नायब सरपंच अशोक झलवार, मदन सिंह ठाकुर, शेख मुख्तार, सैयद नासिर, शेख मन्नान, धीरज भाऊ दसरे, अजय गुप्ता और अजंता के दीगर साकिनान कसीर तादाद में मौजूद थे। आपण स्वतःला, आपल्या कुटुंबाला आणि आपल्या गावाला आपण या कोरोना महामारीपासून दूर ठेवायचं आहे। सर्वांनी वॅक्सिन घ्यायचं आहे आणि त्रिसूत्री हात धुणे, मास्क वापरणे आणि सोशल डिस्टन्सिंग राखणे हे सर्वांनी पाळायचं आहे। परत एकदा मी आपले सर्वांचे आभार मानतो। आपण या ठिकाणी आलात आणि या ठिकाणी आपण हे पथनाट्य जे आहे सादर केलेलं आपण शांतपणे उभे राहून बघितलं आणि तसेच पुढचं पण मी एक छान आणि कमी वेळेमध्ये त्यांनी पथनाट्य या ठिकाणी जमवले आणि आपल्याकडे सादर केले, याबाबत मी त्यांचं धन्यवाद। बाजार सावंगी के ज़िला परिषद स्कूल में 9वीं और 10वीं जमात के तलबा के लिए एक वर्कशॉप रखा गया, जहां 10वीं के बाद क्या इस उन्वान पर उनकी रहनुमाई की गई। इस वर्कशॉप में रहनुमाई की गई कि तलबा 10वीं और 12वीं के बाद क्या करें। तलबा को पॉलिटेक्निक और पेशेवराना महारत से मुतालिक मालूमात दी गई। इस वर्कशॉप में यहाँ के ज़िला परिषद स्कूल के 9वीं और 10वीं जमात के तलबा शरीक थे। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक औरंगाबाद की जानिब से देही तलबा की दाखिलों से मुतालिक रहनुमाई की गई और बतलाया गया कि किस तरह ऑनलाइन व ऑफ़लाइन दाखिले लिए जा सकते हैं। उन्हें पॉलिटेक्निक के मुख्तलिफ़ कोर्सेस और शोबजात से मुतालिक भी मालूमात पहुँचाई गई और तलबा के मुख्तलिफ़ इश्काल और उलझनों व दुश्वारियों के हल उन्हें बतलाए गए। इस मौके पर पॉलिटेक्निक औरंगाबाद के डिवीज़नल ऑफिसर DH सोनो ने लेक्चरर VB पाटिल, MA धाईगुड़े, RN जंगले, NN बुगदे, ज़िला परिषद स्कूल के सदर मुदर्रिस HG दहीभड़े और दीगर मौजूद थे। देवगांव रंगारी ज़िला परिषद सर्कल के ताड़ पिंपल गांव में अवाम के ई-श्रम कार्ड और डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने के लिए एक कैंप मुनक़िद किया गया। देही आवाम का मुफ्त में इलाज हो सके, इस गर्ज से BJP सजग फाउंडेशन और डॉक्टर संजय गौहाने फ्रेंड्स ग्रुप के इश्तराक से ये कैंप मुनक़िद किया गया, जहां देही आवाम के ई-श्रम कार्ड और डिजिटल हेल्थ कार्ड मुफ्त बनाकर दिए जा रहे हैं। इस मौके पर डॉक्टर संजय गौहाने, जिला परिषद रुकन दमेश जाधव, अजब सिंह राजपूत, प्रभु जाधव, अभिमन्यु मगरे, रामा शेड़के, सरपंच प्रोफेसर अरुण सोनोने और दीगर मौजूद थे। ऑटो रिक्शा की तस्वीर दिखाकर टू व्हीलर मालिक को ट्रैफिक मुलाजमीन की जानिब से ई-चालान भिजवाया गया है, जिसके सबब मुतल्लिका इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगता दिखाई दे रहा है। आया रहे कि शहर फुलमरी में भी कोरोना के मरीजों की तादाद बढ़ने लगी है। ज़िला कलेक्टर सुनील चौहान ने ज़िला भर में कुछ पाबंदियां आयद कर दी हैं, जिनमें सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का लाजमी इस्तेमाल और तकरीबात व शादी ब्याह और आखिरी रसूम में शामिल होने वालों की तादाद का तयन भी शामिल है। इन्हीं हालात और पाबंदियों के तहत अब देही इलाकों में भी सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ 7 जनवरी को फुलमरी नगर पंचायत की CEO नंदा गायकवाड़ की सरकर्दगी में नगर पंचायत मुलाजिमीन ने शहर में रास्तों पर लगाई जाने वाली हाथ गाड़ियों को हटाने की मुहिम शुरू की, ताकि मखदूश हुजूम को कम किया जा सके। इसी के साथ साथ इस मुहिम में कोरोना कवानीन को पामाल करने वाले शहरियान पर भी कार्रवाई की गई। इस मजमूई कार्रवाई के पहले ही रोज़ बलदी अमले ने यहाँ आयुष प्रीमियम एलिमेंट प्रोडक्ट से मुतालिक शहर के एक बड़े होटल में जमा कमोबेश 160 अफराद के हुजूम के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई और इस तकरीब के मेज़बान सोमीनाथ कापसे पर बग़ैर इजाज़त ये इनेकाद करने पर 10,000 रुपये जुर्माना वसूल किया गया। जबकि दूसरी एक कार्रवाई में एक मोबाइल शॉपी में बिना मास्क 2 अफराद पर 1,000 रुपये का फ़ाइन लगाया गया। इस तरह इस मुहिम के पहले ही दिन 13,500 रुपये जुर्माना वसूला गया। CEO नंदा गायकवाड़ ने
عوام کو انتباہ بھی دیا ہے کہ جماع بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک جگہ پر 4 سے زائد افراد جمع ہونے پر کارروائی کی جائے گی، جبکہ کورونا کے دیگر قوانین توڑنے والوں کے خلاف بھی جرمانے لگائے جائیں گے۔ آٹو رکشا کی تصویر دکھا کر ٹو ویلر مالک کو ٹریفک ملازمین کی جانب سے ای چالان بھجوایا گیا ہے، جس کے سبب متعلقہ انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگتا دکھائی دے رہا ہے۔ واضح ہے کہ ٹریفک ملازمین اور وہیکل سواروں کے درمیان ہونے والی بحث و تکرار اور تنازعات کو ختم کرنے کی غرض سے حکومت نے آن لائن سسٹم شروع کرتے ہوئے ای چالان کے ذریعے جرمانہ وصولی کی ہدایات دے رکھی ہیں، مگر اس آن لائن سسٹم کے ذریعے بے جا شہریان کو ہراساں کیے جانے کے معاملات منظر عام پر آنے لگے ہیں۔ بعض اوقات تو وہیکل سواروں کی کوئی غلطی نہ ہونے کے باوجود محض ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے ٹریفک ملازمین دور سے اس کی تصویر موبائل سے کھینچ کر اسے نوٹس بھجوانے کے واقعات بھی منظر عام پر آنے لگے ہیں، جبکہ وہیکل سوار کے خواب و خیال میں بھی نہیں رہتا کہ اس سے غلطی سرزد ہوئی ہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ منظر عام پر آیا ہے۔ ایک صحافی کو ای چالان بھجوایا گیا جس میں تصویر کسی اور کی ہے اور رکشہ کی کھینچی گئی تصویر ٹو ویلر والے کو بھجوا کر اسے جرمانہ ادا کرنے کی نوٹس دے دی گئی۔ جب اس صحافی نے ٹریفک ملازمین کو ان کی غلطی بتائی تو معذرت کرتے ہوئے نوٹس رد کر دی گئی، مگر نہ جانے ایسے کتنے بے قصور شہریان ہوتے ہیں جو پولیس کی جھنجٹ سے بچنے کے لیے ان پر لادا گیا ناحق جرمانہ بھی ادا کر دیتے ہیں۔ پولیس محکمے کو اس جانب توجہ دینے کی شاید ضرورت ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ اسکولی طلبہ کی ہمہ جہت ترقی کی غرض سے شروع کی گئی اسکیم کے تحت اسپورٹس کٹ خریدی، اسکینڈل آیا منظر عام پر، ڈپٹی ڈائریکٹر آف اسپورٹس کی جانب سے تحقیقات جاری۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ کورونا کی روک تھام کے پیش نظر اسکولز بند ہونے سے طلبہ کا ہوا بڑا تعلیمی نقصان، دانشوران قوم تشویش میں مبتلا۔ نقصان کی بھرپائی کے لیے اساتذہ کو دی جا رہی ہے تربیت، جماعت اسلامی ہند کی جانب سے ورکشاپ منعقد۔ میونسپل کارپوریشن کے پاس پہلے ہی سے 5000 واٹر میٹر ہیں موجود، پھر بھی اسمارٹ سٹی پروجیکٹ سے نئے میٹرز خریدنے کی ہے تیاری۔ متعلقہ افسران کی کارکردگی پر لگا سوالیہ نشان۔ اور مریم مرزا محلہ لائبریری تحریک کا 1 سال ہوا مکمل، شہر کی بااثر شخصیات نے منائی سالگرہ۔ لائبریری کی کتابوں کا پابندی کے ساتھ مطالعہ کرنے والی طالبات کا کیا گیا استقبال۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔